अमेरिकन सिफारत खाने से निकलकर जेराल्ड पेरी रोजनाल्ड के स्टूडियो पहुंचा और उसका साजो सामान देखकर अंदाजा लगाया कि इस स्लेट के स्टूडियो से कहीं ज्यादा बड़ा और अच्छा था। अंदर से एक आदमी निकला और एक बड़ा सा लिफाफा सीने के साथ दबाए तेज तेज कदमों से चलते हुए करीबी गली में घूम गया। जिलैंड अंदर दाखिल हुआ। क्या बात है? एक औरत दरवाजे से बाहर निकली। मैं रोजनाल्ड से मिलना चाहता हूँ। वो यहाँ नहीं है। तुम्हारा मतलब है अब वो यहाँ काम नहीं करता? वो यहाँ नहीं है। औरत ने किसी मशीन की तरह अपना पहला जवाब दोहराया। तब मैं उससे कहाँ मिल सकता हूँ? क्या तुम्हें कोई निशिस्त चाहिए? औरत ने पूछा। एक अधेड़ उम्र आदमी अंदर आया। औरत उसे देखकर मुस्कुराई, मिजाज पुरसे की और उससे कहा कि वो अंदर जाकर बैठे, वो अभी आती है। अगर अपना नाम बता दो तो मैं रोजनाल्ड को इत्तला कर दूंगी कि तुम आए थे। मेरा काम बहुत जरूरी है। वो कब वापस आएगा? पीर से कबल वापसी मुमकिन नहीं। तुम्हारा नाम क्या है? टॉम स्टेग। रोजनाल्ड और मैं एक साथ काम करते हैं। जब वो वापस आएगा उसे बता दूंगी। चाहो तो पीर के दिन अपॉइंटमेंट के लिए फोन कर सकते हो। औरत जिस दरवाजे से निकली थी उसमें वापस चली गई। जिलैंड ने वापसी में बिल्डिंग की निगरान के दरवाजे पर दस्तक दी। एक मोटी बूढ़ी औरत ने दरवाजा खोला। मैं रोजनाल्ड से मिलना चाहता हूँ। उसके स्टूडियो भी गया था। वो बोला, मगर सिर्फ इतना ही मालूम हुआ कि वो मौजूद नहीं है। मुझे उससे बहुत ज़रूरी काम है। उसने जेब से बटवा निकालकर 20-20 फ्रांक के 2 नोट निकाले। बात यह है कि रोजनाल्ड मेरा मखरूज है। अगर उसने जल्द ही मेरी रकम अदा नहीं की तो मैं मुश्किल में पड़ जाऊंगा। अगर तुम बता सको तो मैं तुम्हारी मदद का मुआवजा अदा कर सकता हूँ। मैं जानती हूँ वो कहाँ है। औरत ने नोट जिलैंड से लेकर अपने गिरेबान में उड़स लिए। कल उसकी सेक्रेटरी के लिए उसकी तरफ से एक खत आया था। मैं उसकी हैंड राइटिंग पहचानती हूँ। इस लिफाफे पर जवाबी पते के तौर पर इप्सन हॉफ होटल गॉर्मिज लिखा था और जब वो जा रहा था तो उसने मुझे बताया था कि वो 1 माह बाद वापस आएगा। मुझे उम्मीद नहीं कि तुम्हें अपनी रकम वापस मिल सके। रोनाल्ड कोई अच्छा आदमी नहीं है। जिलैंड ने निगरान औरत का शुक्रिया अदा किया। इमारत से बाहर निकलकर घड़ी देखी तो 4:20 हुए थे। उसने फैसला किया कि सामी के बार जाकर जैक डॉज से भी मुलाकात करे। स्लेड ने दूसरा नाम उसी का बताया था। ये बार रेवबेरी के इलाके में वाक़ई थी। वो अंदर दाखिल हुआ। बार की तमाम मेज़ें खाली थीं। काउंटर पर जो आदमी काम कर रहा था, जिलैंड ने अंदाजा लगाया कि वही जैक डॉज हो सकता है। जिलैंड करीब आकर एक स्टूल पर बैठ गया। क्या पेश करूं? बारमैन ने पूछा। राई विस्की और जिंजर, जिलैंड ने जवाब दिया, और मेरी तरफ से एक अपने लिए भी बना लो। शुक्रिया, मैं इनकार नहीं करूंगा। आज ये मेरा पहला गिलास होगा। बारमैन ने 2 गिलासों में शराब बनाई और दोनों पीने लगे। क्या तुम जैक डॉज हो? हाँ, मगर तुम्हें पहले कभी नहीं देखा। मेरी याददाश्त बहुत अच्छी है। फिर तो बड़ी अच्छी बात है। मैं देखना चाहता हूँ तुम्हें एक खास लड़की भी याद है या नहीं। यहाँ बेशुमार लड़कियां आती हैं, उन सबको याद रखना मुश्किल है। मैं मर्दों पर ज्यादा तवज्जो देता हूँ, बिल वही अदा करते हैं। अच्छा, अभी लड़की की बात रहने दो। ये बताओ कि क्या तुम अब भी पैरी रोजनाल्ड के लिए काम करके खुश हो? जिलैंड गौर से डॉज को देख रहा था। अगर उसने डॉज के मुंह पर एक घूंसा मार दिया होता तब भी शायद इतना नुमाया रद्द-ए-अमल ना होता। डॉज घबराकर पीछे हटा। उसका चेहरा जर्द पड़ गया, मगर उसने जल्द ही खुद को संभाल लिया। उसने जिलैंड को घूर कर देखा। मैं नहीं जानता वो कौन है, वो बोला। माफ करना, मुझे बहुत काम है। इतना सफेद झूठ मत बोलो। मुझसे बातें करने के अलावा तुम्हारे पास कोई काम नहीं है। मैं जानता हूँ कि तुम्हारा ज़िमनी मशगला क्या है, लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि मैं तुम्हारे लिए कोई मुसीबत खड़ी करना चाहता हूँ। मुझे उम्मीद है तुम $100 कमाना पसंद करोगे। मैंने बताया कि मुझे किसी बात से कोई वास्ता नहीं। अगर तुम्हें रकम की ज़रूरत नहीं तो ठीक है, मैं अपने दोस्त इंस्पेक्टर ड्यूपिन को किसी भी वक्त तुम्हारे पीछे लगा सकता हूँ। आगे तुम्हारी मर्जी। मगर तुम हो कौन? डॉज हिचकिचाया। मुझे अपना दोस्त समझो, जिलैंड ने नरमी से कहा, और $10 के 10 नोट निकालकर काउंटर पर रख दिए। ये सब तुम्हारे हैं, सिर्फ उस मालूमात के लिए जिसका हाल मेरे अलावा किसी को नहीं मालूम होगा। डरो नहीं, मुझे तुमसे कोई गरज नहीं। मैं सिर्फ एक लड़की के बारे में जानना चाहता हूँ जिसने तुम्हारे साथ एक ब्लू फिल्म बनवाई थी, और वो फिल्म रोजनाल्ड ने बनाई थी। डॉज ने अपने खुश्क होठों पर जबान फेरी। गिलास की बाकी शराब एक सांस में खत्म कर दी। तुम क्या मालूम करना चाहते हो?
آخر وہ بولا، مجھے 8 mm کی ایک فلم ملی ہے، جلینڈ نے بتایا، جس کے ڈبے پر لکھا ہے پیرس سے ایک تحفہ۔ اس میں تم نقاب پہن کر ایک سیاہ بالوں والی لڑکی کے ساتھ مصروف ہو۔ ایسی 3 اور فلمیں بھی بنائی گئی ہیں، شاید ایک ہی وقت میں۔ اس بارے میں کیا جانتے ہو؟ میں بتا دوں تو رقم میری ہوگی۔ ڈارج نے نوٹوں کی طرف دیکھا۔ بلا شبہ، اور رازداری کی بھی ضمانت دیتا ہوں۔ ایک دن روزنالڈ نے مجھے بلایا، کہا کہ ایک بہت اسپیشل کام کرنا ہے۔ ڈارج نے بتایا، چنانچہ میں نے 3 فلمیں بنوائیں۔ اس کام میں تفریح بھی ہے اور رقم بھی ملتی ہے۔ میں روزنالڈ کے لیے یہ کام ہفتے میں 2 یا 3 مرتبہ کرتا ہوں۔ پچھلے ماہ جب اس نے مجھے بلایا تو وہاں ایک نئی لڑکی موجود تھی۔ میں نے اسے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ نا تجربے کار تھی مگر بہت اچھی۔ تمہیں اس کا نام معلوم ہوا؟ نہیں، ڈارج نے نفی میں سر ہلایا۔ روزنالڈ اسے چیری کہتا تھا۔ میں نے اندازہ لگایا کہ وہ دونوں گہرے دوست ہیں۔ ہم نے 4 فلمیں بنوائیں۔ روزنالڈ نے مجھے ہر فلم کا معاوضہ $50 دیا۔ تمہیں یہ کیسے اندازہ ہوا کہ وہ دونوں گہرے دوست ہیں؟ جلینڈ نے پوچھا۔ ان دونوں کا باہمی سلوک اور طرز عمل دیکھ کر۔ میرا خیال ہے روزنالڈ اس سے محبت کرتا ہے۔ اس کے باوجود اس نے اس لڑکی کے ساتھ تمہاری فلمیں بنائیں۔ یہ کوئی ایسی بات نہیں، بزنس ہے، ڈارج نے جواب دیا۔ میں نے تو ایسی بیویوں کے ساتھ بھی فلم بنوائی ہے کہ خود ان کے شوہر فلم بنا رہے تھے۔ جب کوئی ایسی فلم بنتی ہے تو وہ صرف بزنس کے لیے بنتی ہے۔ البتہ میرا خیال ہے کہ وہ لڑکی نشے میں تھی۔ یہ خیال کیسے ہوا؟ کبھی کبھی لڑکیوں کو LSD کی گولیاں یا انجیکشن دے دیے جاتے ہیں اور ان کی حرکتوں سے اندازہ ہو جاتا ہے کہ وہ ہوش میں نہیں ہیں۔ تو تمہارا خیال ہے کہ اس لڑکی کو بھی LSD دی گئی تھی؟ خیال نہیں، مجھے پورا یقین ہے۔ تم نے باتیں کرتے سنا؟ وہ کیا باتیں کر رہے تھے؟ وہ فلم بندی کے بعد گورمٹ جانے کا پروگرام بنا رہے تھے۔ رونالڈ کے بارے میں تم اور کیا جانتے ہو؟ وہ بہت ہوشیار آدمی ہے۔ بلو فلمیں بنانے کے علاوہ وہ سیاست میں بھی حصہ لیتا ہے۔ اس نے احمق لوگوں کا ایک گروپ بھی بنایا ہوا ہے۔ اس نے مجھے بھی اس گروپ میں شامل کرنے کی کوشش کی، مگر مجھے اس سے کوئی دلچسپی نہیں۔ میری سمجھ میں یہی نہیں آتا کہ چند لوگوں کا گروہ جنگ پر پابندی کیسے لگوا سکتا ہے۔ یہ کسی پتھر کی دیوار سے سر ٹکرانے کے برابر ہے۔ مگر روزنالڈ اس سے مالی اور سیاسی دونوں فائدے اٹھا رہا ہے۔ جو فرد بھی گروپ میں شامل ہوتا ہے 10 فرانک ماہانہ دیتا ہے اور یہ رقم روزنالڈ کی جیب میں جاتی ہے۔ اسی وقت بار میں بہت سے امریکن سیاح آ گئے۔ گویا ڈارج کے لیے مصروفیت پیدا ہو گئی۔ اب میں جا رہا ہوں، جلینڈ نے نوٹ اسے دیتے ہوئے کہا۔ بھول جانا کہ کبھی مجھ سے تمہاری ملاقات ہوئی تھی۔ جلینڈ بار سے باہر آ گیا۔ اب اسے گورمٹ جانا تھا، مگر اس سے پہلے وہ کچھ اور معلومات چاہتا تھا، اس لیے امریکی سفارت خانے روانہ ہو گیا۔ اورلی ایئرپورٹ پر شرمین نے دھڑکتے دل کے ساتھ اپنا فرضی پاسپورٹ کسٹم آفیسر کے حوالے کیا۔ افسر نے پاسپورٹ دیکھا، ایک نظر شرمین پر ڈالی، سر ہلایا، پاسپورٹ پر اسٹیمپ لگائی اور شرمین کو واپس کر دیا۔ شرمین نے انڈیکس بورڈ دیکھ کر معلوم کیا کہ اس کی فلائٹ گیٹ نمبر 10 سے روانہ ہوگی۔ اپنی ریسٹ واچ پر نظر ڈالی، روانگی میں 25 منٹ باقی تھے۔ اس نے بک اسٹال سے اخبار نیو یارک اور 2 پیپر بیک ناول خریدے۔ گیٹ نمبر 10 کی طرف چلا تو اعلان سنا کہ نیو یارک جانے والی پرواز AF 025 1 گھنٹہ تاخیر سے روانہ ہوگی۔ نیو یارک جانے والے مسافر استقبالیہ سینٹر سے رجوع کریں، جہاں انہیں آگاہ کیا جائے گا کہ وہ کب گیٹ نمبر 10 کی جانب روانہ ہوں گے۔ شرمین پریشان ہو گیا۔ یہ بات خطرناک ہو سکتی ہے۔ اسے ایئرپورٹ پر جتنی زیادہ دیر لگے گی اتنا ہی اس کے شناخت کر لیے جانے کا امکان بڑھ جائے گا۔ پریشان کن بات ہے نا، خاص طور سے تمہارے لیے۔ شرمین نے گھوم کر دیکھا اور چونک گیا۔ اس کے سامنے ہرمین ریڈنز کھڑا تھا، ایک ایسا آدمی جسے بین الاقوامی طور پر دولت مند ترین افراد میں سے ایک سمجھا جاتا تھا، جس کی موٹی انگلیاں آکٹوپس کی ٹانگوں کی طرح پوری مالی دنیا کو اپنی گرفت میں لیے ہوئے تھیں، جو کسی زہریلی مکڑی کے مانند درمیان میں بیٹھا اپنے جال میں پھنسے افراد اور اداروں کا خون آہستہ آہستہ چوس رہا تھا۔ ہرمین دنیا کا وہ آخری انسان تھا جسے ایئرپورٹ پر دیکھنے کی توقع شرمین کو ہو سکتی تھی۔ وہ جانتا تھا کہ ہرمین نے اسے پہچان لیا ہوگا اور اب اس سے جھوٹ بولنا بے سود ہوگا۔ ہم دونوں کا ایک ساتھ دیکھ لیا جانا خطرناک ہے، اس کے باوجود ہم بات کریں گے۔
हरमैन ने एक दरवाजे की तरफ इशारा किया। इसके अंदर जाओ, मैं अभी आता हूँ। मुझे अफसोस है हरमैन, मगर तुम्हारे पास कोई और चारा नहीं है। हरमैन ने उसे सर्द नजरों से घूरा। क्या तुम्हारे ख्याल में है? धमकी बिल्कुल वाज़ेह थी। शर्मैन एक लम्हे के लिए हिचकिचाया, फिर उस दरवाजे की तरफ चल दिया जिस पर ए लिखा था और अंदर दाखिल हो गया। ये एक शानदार वेटिंग रूम था जो शायद वीआईपी लोगों के लिए था। चंद मिनट के बाद हरमैन भी आ गया और उसने अंदर से दरवाजा मुकफ्फल कर दिया। मैं पूछ सकता हूँ तुम यहाँ क्या कर रहे हो? उसने पूछा। फर्जी पासपोर्ट पर सफर कर रहे हो, मुज़हिका खेज मूछें लगा रखी हैं, क्या तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है? शर्मैन तनकर खड़ा हो गया। अगरचे वो हरमैन से खौफजदा था, मगर हर हाल में अपना वक़ार बरकरार रखना चाहता था। आखिर वो अमेरिका का होने वाला सदर था। इस चालाक जर्मन को ये बात याद रखनी चाहिए। मैं समझा नहीं, तुम्हारा मतलब क्या है? मैं पूरी तरह सेहतमंद हूँ और तुम्हें इतनी ही दिलचस्पी है तो सुन लो कि मैं एक अहम ज़ाती काम से यहाँ आया था। वो काम इतना अहम था कि मुझे भेस बदलना पड़ा। हरमैन एक कुर्सी पर बैठ गया, जेब से सिगार निकालकर सुलगाया। इतनी देर में शर्मैन भी एक दूसरी कुर्सी पर बैठ चुका था। इतना अहम और इतना ज़ाती कि तुमने सदर अमेरिका के इलेक्शन को खतरे में डाल दिया, हरमैन ने कहा। ज़रूरी ना होता तो मैं हरगिज़ इस तरह ना आता, मगर मैं इस पर तुमसे कोई बात करना नहीं चाहता। मेरे अजीज, शायद तुम हमारा बाहमी मुआहिदा भूल गए हो, हरमैन ने सख्त लहजे में कहा। क्या मैं तुम्हें याद दिलाऊं कि इलेक्शन में तुम्हारी कामयाबी को मुमकिन बनाने के लिए अब तक मैं 35 करोड़ डॉलर खर्च कर चुका हूं और इसमें से निस्फ रकम मेरी जेब से निकली है। क्या तुम्हारा ख्याल है कि एक शख्स जिस पर इतनी रकम खर्च हो चुकी हो उसका मैं कोई अहमकाना तर्ज अमल बर्दाश्त करूंगा? तुमने यहाँ इस अंदाज में आकर जो खतरा मोल लिया है वो इंतहाई तबाहकुन है। अगर कोई तुम्हें पहचान लेता है तो तुम्हारे सदर बनने का कोई इम्कान नहीं रहेगा और मेरी इतनी बड़ी रकम डूब जाएगी। मैंने तुमसे तुम्हें अमेरिका का सदर बनाने का वादा किया है, जिसके बदले तुमने मुझसे वादा किया है कि सदर बनने के बाद मुझे आर्केडिया डैम का कॉन्ट्रैक्ट दोगे, लेकिन तुम ये सब बर्बाद करने इतने अहमकाना तरीके से पेरिस चले आए। शर्मैन ने बेचैनी से पहलू बदला। सच था कि उसने हरमैन से एक सौदा किया था। हरमैन आर्केडिया डैम का कॉन्ट्रैक्ट हासिल करना चाहता था, जो आने वाली हुकूमत के एजेंडे पर सबसे बड़ा प्रोजेक्ट था, जिसकी लागत का अंदाजा 50 करोड़ डॉलर था। शर्मैन ने वादा किया था कि अगर वो अमेरिका का सदर बन गया तो हरमैन को न सिर्फ ये कॉन्ट्रैक्ट दे देगा, बल्कि मजमूई लागत का 5% हरमैन को उसकी फीस के बतौर अता किया जाएगा। शर्मैन जानता था कि अगर हरमैन का बेअंदाजा सियासी असर व रसूख और उसकी वाफिर दौलत न होती तो उसे सदारत के लिए नामजद भी न किया जाता। तुम्हें फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है, आखिर वो बोला। अगर हमारी इत्तेफाकिया मुलाकात न हो जाती तो तुम भी मेरी आमद से वाकिफ न होते, क्योंकि तुम्हारे अलावा कोई और इस बारे में नहीं जानता। तुम्हारा कहना है कि ये इत्तेफाकिया मुलाकात ना होती तो मुझे कुछ मालूम नहीं होता, हरमैन ने गुस्से से कहा। मैं उस वक्त से जानता हूँ जब तुम न्यूयॉर्क से रवाना हुए थे। मैं जानता था तुम पेरिस में हो। मैं जानता था कि तुमने CIA के इंचार्ज डोरे से मुलाकात की है। इसी वजह से मैं यहाँ आया हूँ और जानना चाहता हूँ कि तुमने ये गैर जिम्मेदाराना खतरा क्यों मोल लिया। तुम जानते थे? शर्मैन के चेहरे का रंग जद पड़ गया। मैं यकीन नहीं कर सकता। तुम्हें कैसे मालूम हो सकता है? तुम एक अहम सरमायाकारी हो शर्मैन, और मेरे पास ऐसे होशियार एजेंट हैं जो मुझे मेरी हर सरमायाकारी के बारे में बाखबर रखते हैं, खास तौर से तुम्हारे बारे में। अब बताओ यहाँ क्यों आए थे? ये एक जाती मामला है, शर्मैन ने खुश्क होठों पर जबान फेरी। इसका तुमसे कोई ताल्लुक नहीं और ना मैं इस पर बात कर सकता हूँ। तुम डोरे के पास जाने के बजाय मेरे पास क्यों नहीं आए? डोरे मेरी मदद की आखिरी उम्मीद था। मैं और वो तवील मुद्दत से गहरे दोस्त हैं। गोया तुम मुझे अपना दोस्त नहीं समझते? नहीं, शर्मैन ने नफी में सर हिलाया। मैं तुम्हें एक ताकतवर हलीफ ख्याल करता हूँ, मगर दोस्त नहीं। गोया तुमने डोरे जैसे अहमक को अपने एतमाद के काबिल समझा, हरमैन ने कहा। तुमने मुझे परेशान करना शुरू कर दिया है और अब मैं सोच रहा हूँ कि क्या तुम्हारे पास वो शख्सियत, वो तहक्कुम और रहनुमाई की वो ज़रूरी खासियत है जो तुम्हें एक बड़ा सदर बना सके। क्या तुम्हें एहसास नहीं कि जब तुम किसी ज़ाती मुसीबत में हो तो तुम्हें दोस्तों के पास नहीं, ऐसे अफराद से रुजू करना चाहिए जिन्होंने तुम पर अपना कसीर सरमाया लगा रखा हो और जो जानते हो कि किसी भी मुसीबत से किस तरह निपटा जा सकता है। चुनाचे मुझे बताओ कि तुम्हारी ज़ाती और अहम परेशानी क्या है। डोरे अहमक नहीं है, शर्मैन ने जवाब दिया।
وہ میرا یہ کام سنبھال رہا ہے اور مجھے یقین ہے کہ اچھے نتائج دکھائے گا۔ میں نے تم سے پوچھا ہے کہ تمہاری یہ ذاتی اور اہم پریشانی کیا ہے۔ ہرمین کا لہجہ سخت تھا اور میں یہ جاننے کا حق رکھتا ہوں۔ شرمین سوچ رہا تھا شاید اس نے اجلت میں پیرس آ کر ڈورے سے مشورہ کرنے میں غیر ذمہ داری سے کام لیا ہے۔ ڈورے اسے صرف ایک ایسا آدمی دے سکا جو خود اس کے خیال میں بدماش ہے۔ شاید اسے ہرمین سے مشورہ کر کے اپنی مصیبت سے نمٹنے کا کام اس کے سپرد کرنا چاہیے تھا، لیکن میری ہرمین سے مشورہ کرنے کے خلاف تھی۔ وہ اس موٹے ہرمین سے نفرت کرتی ہے، اور اب اگرچہ اسے ڈورے کے بارے میں ہرمین کی رائے سے اتفاق نہیں تھا، پھر بھی کیا یہ مناسب نہ ہوگا کہ وہ ہرمین کو سب کچھ بتا دے؟ ظاہر ہے اگر وہ صدر نہیں بن سکا تو سب سے زیادہ نقصان ہرمین کا ہوگا، اور یہ فیصلہ کرتے ہوئے اس نے ہرمین کو ساری بات بتا دی، اور یہ بھی بتا دیا کہ اسے کس قسم کا دھمکی آمیز خط ملا ہے، اور یہ بھی کہ اس طرح کی 3 فلمیں اور ہیں، اور اب ان فلموں اور اس کی بیٹی کلین کو حاصل کرنا کتنا ضروری ہے۔ ہرمین یہ سب کچھ توجہ سے سنتا رہا۔ تو اب تم نے دیکھا، شرمین نے آخر میں کہا کہ میں انتہائی پریشان تھا۔ ڈورے میرا دوست ہے، وہ میری مدد کر رہا ہے۔ مجھے یہاں آنے کا خطرہ مول لینا ہی پڑا، لیکن شاید میں نے جلدی کی، مجھے تم سے ملنا چاہیے تھا۔ تو اب جرلینڈ یہ کام سنبھال رہا ہے؟ ہرمین نے پوچھا۔ شرمین نے اسے غور سے دیکھا۔ ایسا لگتا ہے جیسے تم اس آدمی کو جانتے ہو۔ اس طرح کے چند ہی آدمی ہوں گے جنہیں میں نہ جانتا ہوں، ہرمین نے جواب دیا۔ میں نے ایک مرتبہ اس سے کام لیا تھا، مگر نتیجہ تباہ کن ثابت ہوا۔ وہ بہت چالاک، مکار اور خطرناک ہے، ایسا آدمی جس پر میں کبھی اعتبار نہیں کر سکتا۔ ڈورے کا کہنا تھا کہ صرف وہی ان 3 فلموں کو حاصل کر سکتا ہے۔ ہاں، یہ بات درست ہو سکتی ہے۔ اگر کوئی جرلینڈ کو کافی معاوضہ دے تو وہ کام ضرور پورا کرتا ہے۔ وہ فلموں کو بھی تلاش کر سکتا ہے اور تمہاری بیٹی کو بھی، مگر اس کے بعد کیا ہوگا؟ شرمین نے ایک بار پھر اضطراب سے پہلو بدلا۔ میں فلمیں ضائع کر دوں گا اور اپنی بیٹی کو کنٹرول میں رکھوں گا۔ رکھ سکو گے؟ اس کی عمر کتنی ہے؟ 24 سال۔ تو اسے کس طرح قابو میں رکھو گے؟ میں اسے سمجھانے کی کوشش کروں گا۔ تم اپنی بیٹی کے بارے میں کیا جانتے ہو؟ ہرمین نے سوال کیا۔ شرمین دوسری طرف دیکھنے لگا، پھر آہستہ سے بولا، وہ ہمارے لیے ہمیشہ صبر آزما رہی ہے، ضدی اور باغی۔ مجھے اعتراف ہے کہ میں اس کے متعلق زیادہ نہیں جانتا، میں نے اسے 3 سال سے نہیں دیکھا ہے۔ میں یہ بھی جانتا ہوں، ہرمین نے کہا، میں اس کی نگرانی کراتا رہا ہوں، کیونکہ وہ بھی میری سرمایہ کاری کا ایک حصہ ہے۔ اس کے بارے میں تمہارے جذبات کیا ہیں؟ میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں اس کے لیے کچھ زیادہ اچھے جذبات رکھتا ہوں، شرمین نے جواب دیا۔ وہ میرے طرز زندگی میں کہیں فٹ نہیں ہوتی۔ وائٹ ہاؤس میں اسے اپنے ساتھ رکھنا ناممکن ہوگا، انتہائی ناممکن۔ کچھ دیر خاموشی رہی، پھر ہرمین خطرناک حد تک سنجیدہ آواز میں بولا، فرض کرو اسے کوئی بدقسمت حادثہ پیش آ جائے اور تم اسے گم کر دو، تو کیا تمہیں کچھ پرواہ ہوگی؟ میں سمجھا نہیں۔ شرمین نے غور سے ہرمین کو دیکھا۔ تم وقت ضائع کر رہے ہو، ہرمین نے ناگواری سے کہا۔ میں نے جو کہا وہ تم سن چکے ہو۔ اگر تم اسے دوبارہ کبھی نہ دیکھ سکو تو کیا تمہیں کچھ پرواہ ہوگی؟ بہت آسان سی بات پوچھی ہے۔ نہیں، شرمین نے آہستہ سے نفی میں سر ہلایا۔ اس کے برعکس، اگر مجھے یقین ہو جائے کہ اب وہ کبھی مجھے دوبارہ نظر نہیں آئے گی تو میں اطمینان کا سانس لوں گا، لیکن اس پر بات کیوں کی جائے؟ وہ اپنی تمام شرنگیزیوں کے ساتھ موجود ہے اور یہ حقیقت تسلیم کرنا ہوگی۔ کچھ ضروری نہیں، ہرمین نے کہا۔ تمہاری بیٹی، جب تک وہ زندہ ہے، مستقل تمہارے لیے وجہ ندامت بنی رہے گی۔ فرض کرو جرلینڈ وہ فلمیں حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے، تو اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ وہ دوسری فلمیں بنوا سکتی ہے، دوسرے اسکینڈل کھڑے کر سکتی ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ وہ تم سے اور تمہارے طرز زندگی سے اسی طرح نفرت کرتی ہے جس طرح تم اس سے اور اس کے انداز زندگی سے۔ میں نے اس کے بارے میں تحقیقات کرائی تھی۔ وہ اس احمقانہ تنظیم سے منسلک ہے۔ تنظیم کے لیڈر روزنالڈ کے ساتھ رہتی اور گھومتی پھرتی ہے۔ اس نے اور روزنالڈ نے طے کر لیا ہے کہ تمہیں امریکہ کا صدر نہ بننے دیا جائے۔ روزنالڈ نے اس وجہ سے کہ اسے تم سے سیاسی اختلاف ہے، اور تمہاری بیٹی نے اس لیے کہ تم نے باپ کی حیثیت میں اسے نظر انداز کیا، اور جو سلوک تم نے اس کے ساتھ روا رکھا وہ اس کا انتقام لینا چاہتی ہے، اور اب اس نے اپنے نزدیک تمہیں مجبور کر دیا ہے۔ یہ وجہ تھی جس کے باعث تمہیں اپنی یہ پرابلم لے کر میرے پاس آنا چاہیے تھا۔